हेलो कुमार बोल रहे हो? हेलो हेलो जी कुमार हेलो बोल रहे हो? जी कौन? मैं फारूक बोल रहा हूँ। वो ग्रुप में हूँ ना, आपने पोस्ट किया है जी क्या किए हैं? मुशरिकीन मक्का ऐसा करते थे वैसा करते थे, वो आपने पोस्ट किया है ना। जी तो उसी में थोड़ा बात करना था। पोस्ट पढ़ के ऐसा लगता है कि आप कहना चाहते हैं कि वसीला लेना ऐसा है जैसे मुशरिकीन अपने बुतों का वसीला लेते थे। वो पढ़ के ऐसा बुद्ध लग रहा है वो किसके बुद्ध थे वो आपको मालूम है? आपको किसी की भी उससे क्या करना है? किसी के भी नहीं, वो कैसे थे? खाली टाइम पास के लिए नहीं बनाए थे वो लोग बुद्धा, मालूम है आपको? हाँ क्या आप लोग जैसा खबरा बनाए वो लोग भी वैसी जो है सो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहूद और नसारा पर अल्लाह की लानत भेजे के जो जिन्होंने उनके अंबियाओं की खबरों को इबादतगाह बना ली। अब तुम खबरों के नहीं जाके एंजॉय क्यों कर रहे? खबरें को ले जाके क्या कर रहे हैं? एंजॉय एंजॉय ये खबर पे लंगर रुको फूल मिठाई अगरबत्ती नारियल चद्दर खबर वाले का उरूस संदल न्याज खबर वाले को पुकारना, ये जो कुछ भी बदतरीन अमाल है ये एंजॉय करना, ये खबरों के नहीं जाके कहीं क्यों कर रहे? भाई हाँ जितने अमाल जो है ना, खबर बनाना, उसके चादर चढ़ाना, उनका उर्स मनाना, हाँ उनको फूल लगाने का उम्मत का इज्मा है इसके ऊपर। कहाँ है इज्मा? इज्मा किधर है? चार जने कमरे में बैठ के चलो चलो बोले तो क्या इज्मा हो जाता है क्या? हाँ जाओ पूरी दुनिया में देखो, मज़ारत पूरी दुनिया कहाँ है? कौन सी दुनिया में है तुम? कौन सी दुनिया में रहते हो तुम? देखिए मैं हिंदुस्तान में रहता, हिंदुस्तान में भी मज़ार मिलेगी आपको। अरे यारो ये खबर पे लंगर रुको फूल मिठाई अगरबत्ती नारियल ये क्या इस्लाम का तरीका है? ये क्या नबी करो बोले या नहीं तो साहबा करे थे? कहाँ नहीं नबी कहाँ है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करो नहीं बोले। हाँ फिर तुम कहीं कर रही है एडवांस कामा? तुम कहीं कर रही है एडवांस कामा? चलिए जाने दीजिए, जाने दीजिए नहीं, ये एडवांस कामा तुम खबर करने जाके कर रहे, फिर जो है तो जाने दीजिए बोल के बोले तो क्या बात हो गई है? हाँ ओके ओके। हाँ। बताइए आपको किसने दिया ये हुक्म, ये खबर पे लंगर रुको फूल मिठाई अगरबत्ती? फारूक रजा साहब समझे आप जो है ना, नहीं आप आपके पास तो दो कड़ी का इल्म है, वो यूट्यूब पे भीख मांग रहे आप आजकल, मालूम हो गया मेरे को। मगर सर ये बताइए ये खबर पे लंगर रुको वो फूल मिठाई अगरबत्ती नबी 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 नहीं बोले तो ये एडवांस काम क्यों कर रहे हैं आप खबरों के नहीं जाके? बड़ी अच्छी बात है जी बताइए प्लीज। ये नहीं बोले कि दारुल उलूम अहले हदीस बनाओ, दारुल उलूम सल्फिया अरे इल्म को तो बांटो बोले ना यारो, इल्म जो है ना इल्म को आम करो बोले, एक आयत भी मालूम हो तो लोगों को पहुंचाओ बोले। इल्म हासिल करना जो है ना हर मुसलमान पे फर्ज है, तो इल्म बताना है, ये इल्म बताना है, उसमें जो अच्छा जो तरीका जो अच्छे तरीके से जो निकालेंगे ना उसके ऊपर नेकियां मिलेंगे। तुम्हारे को नहीं मालूम है क्या? कहाँ से साबित है? एडवांस काम क्यों कर रहे तुम? अरे एडवांस काम नहीं बोलते बाबा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि इल्म सीखो और सिखाओ बोले, हर मुसलमान पर जो है ना इल्म सीखना फर्ज है। तो इल्म सीखने में जो बेहतर तरीके से इल्म सिखा रहा उसको जो सो उतना और ज्यादा सवाब मिलेगा। तुम्हारे को दो कौड़ी का इल्म नहीं है, तुम उचकते रहते। तुम ये बताओ खबर पे लंगर रुकू फूल मिठाई अगरबत्ती नारियल चद्दर उर्स संदल न्याज ये नबी नहीं बोले, तो तुम ये एडवांस कामा खबरों के नहीं जाके एंजॉय कहीं क्यों कर रहे? तुमने दारुल उलूम अहले हदीस कैसे बना लिया? अरे कैसे बना लिया मतलब इल्म सिखा रहे रे भाई। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म छुपा लो बोले क्या? इल्म को छुपाने वाले के ऊपर, इधर सुन, इल्म के छुपाने वाले के ऊपर जो है ना कयामत के दिन जो है ना जहन्नुम की लगाम लगाई जाएंगी, आग की लगाम लगाई जाएंगी उसके ऊपर, समझा? नहीं बनाया। अरे मैं तुम्हारे को क्या बोल रहा हूँ, इल्म सीख रहे और सिखा रहे बाबा, तुम्हारे को कुछ एतराज है क्या? इल्म सीखने और सिखाने पे तुम्हारे को कुछ एतराज है क्या? नहीं तुम जो है जो भीख मांग रहे चंदे पे, जो तुम धंधा कर रहे, जो चंदा मांग रहे तुम यूट्यूब पे आके, वो धंधा कहीं को लगाए तुम मुझे बोलो? ये यूट्यूब के ऊपर आके पैसे दे दो, हम इस्लामिक सेंटर चला रहे, हमको ये तुम कर रहे ना यारो, ये तुम कर रहे ना यारो। तुम जो है यूट्यूब पे बोल रहे कि जो सो मैं एक चैनल खोलो, मैं जो है सवाल जवाब देता हूँ, कॉल सेंटर है हमारा, वहाँ पे जो हम तर्जुमा करते, वो बोल के तुम भीख मांग रहे। हमारे को क्या जरूरत है यारो, हम भीख मांगते थोड़ी, हम तो देने वाले, हमारे पास अल्लाह ताला बहुत कुछ दिया हुआ है, अल्लाह का दिया हुआ है, इज्जत है, दौलत है, शोहरत है, सब कुछ है। हम खुद जो है हमारे पैसे लगा के दीन की दावत देते। तू भिखारी जो है तू भीख मांग लेते हुए यूट्यूब पे आके भीख मांग रहा, तू
سر جانے دے میاں، یہ خبر پہ لنگر رکو پھول مٹھائی اگربتی نبی سے ثابت نہیں ہے تو تو یہ ایڈوانس کاما کیوں کر رہا؟ علم سیکھو اور سکھاؤ بول کے نبی بولے، اور میں بول رہا ہوں نا رے علم سیکھو اور سکھاؤ بول کے بولے رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اسی لیے جو ہے علم سیکھ رہے اور سکھا رہے، مگر تو کہیں کو کر رہا ہے یہ ایڈوانس کاما جو نبی تو مان لیا کہ نبی جو ہے سو نہیں بولے یہ خبروں کے نہیں جا کے انجوائے کرنا، تو کہیں کو کر رہا خبروں کے نہیں جا کے انجوائے. جلدی بول رہے تو خبروں کے نہیں جا کے انجوائے کہیں کو کر رہا ہے. میں بول رہا ہوں نا علم تو نبی سیکھو بولے اور سکھاؤ بولے، ہر مسلمان پر فرض ہے علم سیکھنا. جاہل تیرے کو 2 کوڑی کا علم نہیں ہے، تو آ جاتا بحث کرنے کے لیے. تیرے کو نبی کو نہیں معلوم ہے. کون سے صحابی نے دارالعلوم اہل حدیث بنائے تھے؟ کون سے صحابی نے IRC سینٹر بنائے تھے؟ اچھا ارقم بن ارقم کیا تھا؟ ارقم بن ارقم کا مکان کیا تھا رے جاہل؟ ارقم بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان کیا تھا تیرے کو معلوم ہے؟ وہی تو سب سے بڑا پہلے دارالعلوم تھا، مکتب تھا. وہی تو جو ہے دین کے کام وہی ہوتے تھے، علم وہی سیکھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے صحابہ کو ارقم بن ارقم کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں سب کو بلا کے علم سیکھتے تھے، علم سکھاتے تھے. سارے صحابہ کو، وہ صحابہ وہاں پہ آ کے علم سیکھتے تھے. تیرے کو کیا معلوم ہے رے ہمارے 2 کوڑی کے بریلی خبر کے اوپر لنگر رکو پھول مٹھائی اگربتی انجوائے کرنے والے. تو جو ہے سو 6 مالے کے تم نے بڑے بڑے 6 نہیں بناتے رہے، 20 مالے کے بناتے. الحمدللہ ہمارے پاس جو ہے سو علم سکھانے کے لیے جو ہے سو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیے. ہم 20 کے نہیں 25 کے بھی بناتے. تیرے کچھ جلن ہو رہی کیا؟ تو خبر کہیں کو بنا رہا، خبر کرنے جا کے انجوائے کہیں کو کر رہا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ دین سیکھو اور سکھاؤ، علم سیکھو اور سکھاؤ بولے. ایک آیت معلوم ہو تو بھی دوسرے کو بتانا بولے. ہم 25 مالے کی بلڈنگ بنا کے تو بھی بتاتے، 100 مالے کی بلڈنگ تو بھی بنا کے بتاتے. تیرے کو کیا کہیں کو جلن ہو رہی؟ تمہارے باپ کا کچھ تو بھی جا رہا کیا اس میں؟ ہم علم لوگوں کو بتا رہے تو خیر یہ سب جان دے باتیں. تیرے کو اسلام کے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم ہے، مگر یہ خبر پہ لنگر رکو پھول مٹھائی اگربتی کب چھوڑیں گا؟ یہ کرنا انجوائے کرنا کب چھوڑیں گا؟ کب اسلام قبول کرے گا رے تو فاروق رضا؟ جلدی اسلام قبول کر جلدی. اس کے تم پجاری بن گئے. تو ایک بات بولو فاروق رضا، تیرے پاس 2 کوڑی کا علم نہیں ہے، تیرے کو بات کرنے بھی نہیں آتا، تو کئی کو لگاتا رہے دولے بھائی کو فون؟ اجماعی دولے بھائی ہو رہے. میں سمجھا نام عمر ہے میرا، یاد رکھ. سنا بھول گیا جیسا کس کو بولے؟ ارے تو میرے کو تو بلاک کر کے مارا، تو کیسا کرا رہے فون؟ تو میرے کو بلاک مارا سوالا، تو میرے کو کیسا کر لیا فون؟ نمبر چینج ہے کونے کی نیا پٹھا اس کو لگا دیں گے بول کے فون کرا، مگر تو خود لگ رہے گا نا. ارے چل یہ ریکارڈنگ گروپوں میں ڈالتا ہوں، بہت زیادہ ہو جا رہی ہے ریکارڈنگ. رکھ فون. بہت پٹائی ہوئی، تیرے پاس دلیل نہیں ہے خبر پہ لنگر رکو پھول مٹھائی اگربتی کی ایڈوانس ساما کر رہا. تو میرے پاس دلیل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم